बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। पोलिंग का अमल जारी है और अब तक की सूरत हाल के मुताबिक मुल्क भर में जो है वो कोई मुख्तलिफ इलाकों में वोटिंग का अमल जारी है और सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतज़ामात हैं। आज वज़ारत दाखिला ने मोबाइल सर्विस भी जाम की है और वजह ये बताई गई है कि मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में सिक्योरिटी अलर्ट हैं, थ्रेट्स हैं, जिसकी बायस जो है ये जो मोबाइल सर्विस है, इंटरनेट सर्विस जो है वो बंद करने का फ़ैसला किया गया है। आपको हम तफ़सीली बताएँगे कि आज सुबह जब पोलिंग का आगाज़ हुआ, इस्लामाबाद समेत मुख्तलिफ शहरों में सूरत-ए-हाल क्या थी और लोगों का जो जोश-ओ-ख़रोश क्या था, जो गैर मुल्की मुबस्सिरीन आए हुए हैं पाकिस्तान में, उनका क्या कहना है और जो आम वोटर है, उसको क्या सहूलियात फ़राहम की गई हैं और उसके लिए इंतज़ामात क्या किए गए थे। आज हमने सुबह-सुबह पोलिंग शुरू होने से पहले इस्लामाबाद के मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन का विज़िट किया और वहाँ पर जब ये पोलिंग का अमल शुरू होने लगा था, तो उस वक़्त जो बैलेट बॉक्स थे, वो सारे खाली करके तो जो गैर मुल्की मुबस्सिरीन यहाँ पहुँचे थे, उनके सामने उन्हें खाली दिखाया गया, उन्हें शो किया गया कि ये खाली हैं। उसके बाद उन्हें सील करके वोटिंग का अमल जो है वो शुरू किया गया। शुरू से ही आज सुबह से ही इस्लामाबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में ख़वातीन की भारी तादाद जो है वो वहाँ पहुँची, चूँकि आज छुट्टी थी और जो मर्द वोटर्स हज़रात थे, स्पेशली जो नौजवान हैं, वो भी सुबह-सुबह आज पहुँचे हुए थे। मोस्टली जो पढ़ी लिखी फैमिलीज़ हैं, वो पूरे की पूरी फैमिली जो है वो आज वोट कास्ट करने पहुँची और इससे लग ये रहा है कि जो टर्न आउट है वो माज़ी से कहीं ज़्यादा होगा। कहीं ज़्यादा जो है वोट पड़ेंगे लोगों को और सियासी जमातों को। जब हमने मुख्तलिफ आज पोलिंग स्टेशन पे विज़िट किया, तो सिक्योरिटी तो थी ही थी, लेकिन जो सहूलियात हैं वोटर्स के लिए, कोई हर्डल्स नहीं क्रिएट की गई किसी भी किस्म की और ना ही किसी शहरी को एक जनरल सिक्योरिटी चेक होता है, उसे चेक करने के बाद ज़्यादा ना लोग मूव मूव हो रहे थे और स्पेशली इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी और लाहौर समेत जो मुख्तलिफ शहरी इलाके हैं, वहाँ पर ये सूरत-ए-हाल थी कि लोग आराम से आए और अपना वोट कास्ट कर गए। अब मामला क्या है? हालात किस तरफ जा रहे हैं? एक तो टर्नआउट जो है वो आज गैर यकीनी होने जा रहा है और लोग अपना वोट इस्तेमाल करने जा रहे हैं। इससे अंदाज़ा ये हो रहा है कि चाहे मुस्लिम लीग नून की को अक्सरियत मिले या चाहे पीपल पार्टी को मिले या चाहे तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को अक्सरियत मिले, लेकिन जो अक्सरियत है वो बिल्कुल वाज़ेह होगी, कोई इसमें इबाहम नहीं होगा और ना ही कोई जो है टर्न आउट का कोई मसला होगा। ज़राए ये बता रहे हैं कि जिस तरह वोट कास्ट किए जा रहे हैं, उससे लग रहा है कि नून लीग ये मैदान मारने जा रही है और पीपल पार्टी दूसरे नंबर पर आ रही है और जो तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट हैं, उसमें से मोस्टली जो है वो अपनी सीट लूज़ करेंगे और जो जीतेंगे वो भी क्योंकि तहरीक इंसाफ के जो वोटर्स हैं वो डिवाइड हो रहे हैं। जो हमने देखा है आज लोगों से मुख्तलिफ लोगों से बात की, वोटर जो है वो डिवाइड होने जा रहा है और कुछ इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में, कुछ नून लीग में, कुछ इंडिपेंडेंट में, कुछ पीपल्स पार्टी में और कुछ जो है वो जमात इस्लामी के उम्मीदवारों को भी की भी हिमायत याफ़्ता लोग निकल रहे थे। सूरत-ए-हाल ये थी कि जब मोबाइल सर्विस जैम की गई, तो उस वक़्त सुबह के 8 बजने वाले थे और 8 बजे तकरीबन ये मोबाइल सर्विस बंद कर दी गई थी। लोगों का राब्ता जो है वो मुनक़ता रहा, लेकिन इसके बावजूद जो है लोग निकले और लोगों ने अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया, वोट का जो हक़ है वो इस्तेमाल किया, अपने वोट को इस्तेमाल किया और अपने मनपसंद कैंडिडेट्स को अपना जो वोट है वो दिया। पोलिंग स्टेशन के अंदर बड़ी वाज़ेह सूरत-ए-हाल थी
اور جو پولنگ ایجنٹس تھے وہ ان کے لیے جگہ جگہ ایک الگ جگہ مختص کی گئی تھی، پریزائڈنگ آفیسر اور جو دیگر عملہ تھا اس کے لیے الگ، اور جو پولنگ بوتھ ہے وہ بڑا ٹرانسپیرنٹ اوپن جو ہے وہ رکھا گیا ہے، ایک باکس کے پیچھے جو ہے وہ یہ پولنگ بوتھ بنے ہوئے تھے وائٹ کلر کے، اس میں واضح نظر آ رہا ہوتا ہے کہ ووٹر جو ہے اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہا ہے۔ لیکن بعض جگہوں پہ جو ہے وہ کچھ لوگوں نے اپنی تصاویر بھی بنائیں، کچھ لوگوں نے ویڈیوز بھی بنائیں، اور کچھ لوگوں نے ویڈیوز جو ہے ووٹ ڈالتے ہوئے یا اسٹیمپ کرتے ہوئے بنا کے اسے سوشل میڈیا پہ وائرل بھی کر دیا۔ مختلف کہانیاں چل رہی ہیں سوشل میڈیا پر، مختلف بیانات چل رہے ہیں گزشتہ رات سے، جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف بائیکاٹ کر رہی ہے۔ اس میں کچھ جگہوں سے جو ہے وہ اطلاعات ہیں کہ تحریک انصاف کے کچھ کینڈیڈیٹس نے اپنے ووٹرز کو پہلے کہا کہ جو ہے ہم بائیکاٹ کرتے ہیں چونکہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی، لیکن پھر رات گئے اور صبح جو ہے یہ فیصلہ دوبارہ چینج ہوا۔ اسی طرح اب آپ نے دیکھا کہ جو ویڈیوز جو بیانات سوشل میڈیا پر آئے، پھر اس کے بعد دوبارہ نئے سرے سے بیانات جو ہے وہ آنا شروع ہوئے، اور لوگوں نے کہا کہ نہیں ہم نے بائیکاٹ تو نہیں کیا، یہ تو کوئی اے آئی کی ویڈیو ہے یا ایسے من گھڑت طریقے سے تیار کیا گیا ہے۔ اور یہ جو سیکورٹی کے انتظامات تھے اس میں تھری ٹیئر سیکورٹی فراہم کی جا رہی ہے پورے ملک کے اندر، جس میں سب سے پہلے پولیس ہے، پولیس لوگوں کو چیک کرتی ہے، پھر رینجرز آتی ہے، پھر فوج کوئک رسپانس فورس کے طور پہ استعمال کی جا رہی ہے۔ اور اس میں فیصلہ یہ ہوا کہ سب سے پہلے پولیس ہوگی۔ پولیس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کچھ حالات خراب ہوتے ہیں تو پہلے پولیس کنٹرول کرے گی، اور پولیس کے کنٹرول میں اگر حالات آئے تو ٹھیک، ادروائز پھر ایف سی یا رینجرز کے اہلکار جو ہے وہ اپنے فرائض سر انجام دیں گے اور پولیس کی مدد کریں گے۔ اگر رینجرز سے بھی حالات جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہوتے تو پھر سب سے آخر میں پاک فوج کے جوان جو ہے وہ موقع پر پہنچیں گے اور کوئک رسپانس فورس کے طور پر اپنے فرائض سر انجام دیتے ہوئے حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے جو انہیں قانون اور آئین میں اختیار دیا گیا ہے اسے استعمال کرتے ہوئے اپنا کام کریں گے۔ اب کامن ویلتھ آبزرور گروپ کے لوگ بھی آئے ہوئے تھے یہاں پہ، مختلف آذربائیجان سے، یورپ سے، امریکہ سے اور دیگر ملکوں سے جو ہے وہ نہ صرف انٹرنیشنل میڈیا یہاں پہنچا ہوا ہے بلکہ جو غیر ملکی مبصرین ہیں ان کی بھاری تعداد بھی آج ملک کے مختلف حصوں میں پہنچی ہوئی ہے اور چیک کر رہی ہے تمام پروسیس کو، چیک کر رہی ہے ووٹرز کو، چیک کر رہی ہے انتخابی عملہ کو اور پولنگ اسٹیشن پہ سہولیات کو، سیکورٹی سمیت تمام معاملات کو جو ہے وہ چیک کر کے اپنی اپنی رپورٹس جو ہے وہ تیار کر رہے ہیں۔ دلچسپ صورتحال ہے، سوائے چند ایک کے جتنے کینڈیڈیٹ کھڑے ہیں شیر کا نشان ہے، تیر کا نشان ہے، ترازو کا نشان ہے، اسی طرح جو باقی چھوٹی جماعتیں ہیں ان کے نشانات ہیں، لیکن تحریک انصاف کا نشان جو ہے وہ کہیں موجود نہیں تھا۔ اور لوگ ہم نے دیکھا کہ لوگ تحریک انصاف کے امیدوار کو تلاش کرتے رہے کہ اس لسٹ میں جہاں کسی کے پاس جوتا ہے تو کسی کے پاس بینگن ہے، اور کسی کے پاس جو ہے وہ کتاب ہے، اور کسی کے پاس کچھ ہے، اور کسی کے پاس کچھ انتخابی نشان ہے، وہاں پر تحریک انصاف کے جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کے پاس نشان کون سے ہیں۔ البتہ گو کہ تحریک انصاف کے لوگوں نے جو ہے اپنے اپنے نشانات کے لیے بڑی تشہیر کی سوشل میڈیا پر، اور بڑی چیزیں جو ہے وہ استعمال کی، لیکن موقع پہ صورتحال یکسر تبدیل ہو چکی ہے اور لوگ تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ کا نشان تلاش کر رہے ہیں۔ یہ تھی اب تک کی صورتحال۔ جوں صورتحال بدلے گی، صبح 8 سے لے کے 5 بجے تک پولنگ ہے، اور پولنگ کے بعد کے رزلٹ کے حوالے سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔